15 साल शादी को गुजर गए। 15 साल के दौरान जो है दोनों मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा चलता रहता है। तो बिला आखिर शोहर अपनी बीवी को गुस्से के अंदर आकर तलाक दे देता है। बीवी कहती है कि आपने मुझे तलाक दे दी। शोहर कहता है मैंने गुस्से के अंदर दी थी। तो बीवी कहती है कि गुस्से के अंदर दी थी या हंस हंस कर दी थी, तलाक तलाक होती है, ये कोई मजाक नहीं होता। फिर शोहर कहता है कि इसका हल, बीवी कहती है हलाला। शोहर अपने हाथों से अपनी बीवी का हलाला अपने दोस्त के साथ कानून के साथ मजाक करता है ना, फिर अल्लाह तबारक व तआला उसका हशर नशर कैसा करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, सबको अल्लाह तबारक व तआला क़र्ज़ से मरज़ से हमेशा महफूज रखे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें, ये आपके भाई की दिल से दुआ है, कह दें आमीन। नाज़रीन, जो आज का वाक़या और स्टोरी है वो 2010 के अंदर शादी होने वाली, फिर उसके बाद वो शादी 15 साल चलती है, फिर उससे 3-4 बच्चे भी पैदा होते हैं। तो ये 15 साल का जो अरसा है ना, शोहर अपनी बीवी के ऊपर जुल्म ज़्यादती के पहाड़ जो है वो तोड़ता है। लेकिन जो औरत होती है ना, समझदार होती है, फिर भी वो बर्दाश्त करती रहती है अपने बच्चों के लिए। लेकिन शोहर को समझ नहीं आती। शोहर उसके बावजूद जो है ना ये अपनी हरकतें करता रहता है। बिला आखिर एक दिन ऐसा आता है कि दोनों ना आपस में झगड़ जाते हैं। जितना एक औरत के अंदर जोर है ना, यानी औरत ने अपने जोर के हिसाब से शोहर के आगे मुज़ाहमत की, तो उसके ऊपर शोहर को चढ़ गया गुस्सा। तो शोहर ने गुस्से के अंदर आकर अपनी बीवी को जो है वो तलाकें दे देता है। जब बीवी को तलाकें देता है ना, तो बीवी क्या करती है, बीवी अपने कमरे के अंदर जो है ना कुंडी लगाकर बैठ जाती है। बच्चे जो होते हैं वो बाहर खेलते रहते हैं। तो जैसे ही शोहर शाम के वक्त जो है वो वापस घर आता है, तो बीवी को कहता है कि दरवाज़ा खोलो। वो कहती है मैं आपके ऊपर हराम हूँ, आपने मुझे तलाकें दे दी हैं, तो इसलिए मैं अब यानी आपके लिए हराम हूँ, मैं आपकी बीवी नहीं रही, तो इसलिए आप मुझे देख नहीं सकते, आप मुझे छू नहीं सकते। तो वो कहता कि वो तो मैंने गुस्से के अंदर दी थी, कोई बात नहीं ऐसे। खैर कर करवा के जो है ना वो शोहर जो है वो दरवाज़ा खुलवा लेता है। तो बीवी कहती है देखो कि आपने चाहे गुस्से के अंदर दी हैं चाहे प्यार के अंदर, तलाक तलाक होती है, ये कोई मजाक नहीं होता। या आपने अल्लाह के कानून के साथ जो है वो छेड़ो छाड़ी की है, इसलिए तलाक हो चुकी है। तो अब ये शोहर कहता है कि फिर ऐसे करते हैं कि आपने अपने घर वालों से बात नहीं करनी। बात तो नहीं की। वो कहती है कि मैंने अपने घर वालों से बात नहीं की, लेकिन कोशिश कर रही हूँ, लेकिन उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। जैसे फ़ोन उठाएंगे मैं उनको कहूँगी कि मुझे आगे यहाँ से ले जाएं, वो ले जाएंगे। शोहर कहता है देखो कि आपने अपने घर वालों से बात बिल्कुल नहीं करनी, कोई इसका हल निकालते हैं। तो बीवी से पूछता है कि इसका हल क्या है। तो बीवी कहती है कि इसका हल ये है कि आपने मुझे तलाक दे दी है। तलाक देने के बाद अगर आपने अब दोबारा मेरा शोहर बनना है तो उसके लिए हलाला है। तो वो कहता है कि हलाला क्या चीज़ होती है। वो फिर जो औरत है ना वो अपने शोहर को समझाती है हलाला ये होता है कि आपने मुझे तलाक दी, मेरी जो इद्दत है ये गुजरेगी, फिर उसके बाद जो है मैं किसी दूसरे मर्द के साथ निकाह करूँगी, तो फिर उससे मुझे तलाक होगी, तो फिर उसके बाद जो है मेरा आपके साथ निकाह होगा, तो अब मैं जाके आपके लिए हलाल हो जाऊँगी। कहता है कि अच्छा इसका हल भी जो है वो मेरे पास है। नाजरीन, वो किसी वहाँ मौलवी के पास या कारी के पास जाता है, तो उससे बातचीत करता है। तो उसको कहता है कि मेरा फ़लाँ एक दोस्त है, तो उसको मैं इसके ऊपर तैयार कर लूँगा, तो मौलवी साहब आपने निकाह करना है। तो नाजरीन, फिर उसी हिसाब से जो है ना वो यानी निकाह होता है। तो उसके अंदर गवाह कौन होता है, यानी ये शख्स जो है, जो इसका शोहर है साहब का, ये होता है। फिर एक दो बंदे और साथ बिठाए होते हैं। खैर निकाह हो जाता है। तो निकाह करने से पहले ना ये जो इसका दोस्त होता है ना उसके साथ शर्त ये रखता है कि देखो कि मेरी बीवी आपके पास है, एक रात के लिए आई है, फिर उसके बाद आपने तलाक दे देनी है। जब शोहर उसका जो नया शोहर है ना, यानी जिसके साथ अब ताज़ा निकाह हुआ है,
تو اس کے بعد جب جاتی ہے رات گزارتی ہے تو اگلے دن یہ جو سابقہ شوہر ہے یہ جب جاتا ہے اس کو لینے کے لیے جس جگہ وہ ٹھہرتے ہیں تو آگے دیکھتا ہے تالا لگا ہوا ہے. بڑا حیران پریشان یہ دائیں بائیں ادھر ادھر ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے. ڈھونڈتے ڈھونڈتے جو ہے نا وہ تقریباً ہفتہ گزر جاتا ہے. ہفتے کے بعد یہ دوبارہ جب واپس آتے ہیں نا تو ان کا دروازہ جو ہے وہ کھلا ہوتا ہے. دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو اس دوست کو کہتا ہے کہ یار آپ کے ساتھ معاہدہ جو ہوا تھا ایک رات کا آپ نے اتنا لمبا اس کام کو لٹکایا ہوا ہے آپ نے. وہ کہتا ہے کہ اب وہ میری بیوی ہے میں اس کو طلاق نہیں دوں گا. تو عورت کہتی ہے کہ میں بھی طلاق نہیں لوں گی. 15 سال آپ نے میرے اوپر ظلم زیادتی کی ہے میں نے برداشت کیا ہے. تو یہ کہتا ہے کہ اپنے بچوں کے لیے وہ کہتی ہے کہ بچے آپ کے ہیں میرے نہیں ہیں میں اس کے ساتھ خوش ہوں. یعنی مجھے اب پتہ چلا کہ شوہر ایسا ہوتا ہے کہ جو اپنی بیوی کا ہر طرح سے خیال کرتا ہے لحاظ کرتا ہے دیکھ بھال کرتا ہے. یہ تو شوہر جو ہے بہت اچھا نکلا ہے تو اب میں اسی کے ساتھ رہوں گی. تو اب یہ جو سابقہ شوہر ہے نا یہ پتہ کیا کرتا ہے جب اپنے دوست کے اوپر زور زبردستی کی کوشش کرتا ہے وہ دھکے مار کے باہر نکالتے ہیں اس کو کہ جاؤ دفع ہو جاؤ ہم اب دونوں جو ہے نا ہمارا نکاح ہو چکا ہے ہم شرعی میاں بیوی ہیں. تو یہ شخص کیا کرتا ہے پھر اپنے سالے کو فون کرتا ہے. سٹوری جو ہے نا کچھ یہ بھی بتاتا ہے اور کچھ اپنے سے بھی باتیں چار لگا کر. تو سالہ جو ہے وہ کیا کرتا ہے سالہ اس سے ایڈریس وغیرہ لیتا ہے یعنی ایڈریس لے کر پھر اپنی بہن کو قتل کرتا ہے یا نہیں کرتا. لیکن پھر اس کو اچانک ایک رات کو فون کرتا ہے کہتا ہے کہ آ جاؤ میری گاڑی کے اندر. جب کہتا ہے کہ میں اپنے سالے کی گاڑی کے اندر بیٹھنے لگتا ہوں نا پیچھے ایک مجھے لاش ملتی ہے جو میری سابقہ بیوی کی ہوتی ہے. تو میرا جو سالہ ہے کہتا ہے کہ منہ بند کرو تو اب اس کو نا فلان جگہ کھیتوں کے اندر پھینکنا ہے. تو وہ جو شخص ہے نا پھر بتا دیتا ہے کہ یہ جو قتل ہوا نا یہ میرے سالے نے کیا ہے میرا یعنی اس قتل کے ساتھ اور موجودہ جو اس کا شوہر ہے اس کا اس قتل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ تھا وہ واقعہ اور سٹوری جس کے اندر نہ سابقہ شوہر قاتل تھا نہ ہی موجودہ شوہر جس کے ساتھ حلالہ کے لیے جو ہے وہ نکاح کیا ہے. قاتل جو ہے وہ تیسرا بندہ نکل آتا ہے. تو ناظرین یہ واقعات یہ جو ہوتے ہیں یہ ہمارے لیے ایک سبق ہوتا ہے کہ ہم اپنی بیوی کے حقوق پورے کریں. یعنی وہ بھی ایک انسان ہے وہ بھی انسان کی بچی ہے وہ کوئی جانور نہیں یا کوئی فرشتہ جنات نہیں کہ اس کے اندر اتنی پاور طاقت ہوگی کہ ہمارے بچوں کے وہ لوازمات بھی پورے کرے گی ہمارے لوازمات بھی پورے کرے گی گھر کی دیکھ بھال بھی کرے گی. پھر اس کے بعد جب ہمیں ہمارا دل چاہے ہم اس کو ماریں پیٹیں ظلم کریں. یہ بالکل دین نے جو ہے نا ہمیں اس چیز سے بڑی سختی سے منع کیا ہے. یعنی دین نے ہمیں بیوی کے جو حقوق بتلائے ہیں نا تو اگر اس طریقے سے ہم زندگی گزاریں نا تو اس کے اندر بڑی خیر و برکت ہے. تو اگر اس سے ہٹ کر ہم زندگی گزارنے کی کوشش کریں تو اس کے اندر برائی ہی برائی ہے خیر بالکل نہیں ہے. مجھے امید ہے یہ واقعہ اور سٹوری آپ کو پسند آئے ہوں گے. پسند آئے تو اس کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کریں بیل کے بٹن کو دبا کے رکھیں تاکہ آنے والا ہر نیا واقعہ نئی سٹوری جو ہے وہ آپ کو مل سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.